अस्सलाम वालेकुम। आज का टॉपिक बहुत ख़ास है और इस पर वीडियो बनाते हुए मैं बहुत डर रही थी कि कहीं कोई कोताही, भूल चूक या बेअदबी ना हो जाए। लेकिन फिर ये सोच कर हिम्मत पकड़ी कि नीयतों का हाल जानने वाली ज़ात अल्लाह बेशक मेरे दिल का हाल और नीयत जानता है। रिसर्च वर्क लिखते हुए दिल एक अजब ही रुख धड़क रहा था। हाथों में कपकपाहट, बार बार आंखें आंसुओं से लबरेज हो रही थीं और अपनी कैफियत पर मैं खुद हैरान थी कि अल्लाह ने हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को कैसे हमारे पोर पोर में समा दिया है। तो जनाब मन, ये मुक़द्दस महीना हमारे प्यारे नबी महबूब मुस्तफ़ा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का है। तो आप सब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुक़द्दसा के हवाले से बहुत कुछ पढ़ा होगा, लेकिन फिर भी मैं कुछ वाक़यात असर-ए-नो ताज़ा करना चाहूँगी। ये वीडियो 2 हिस्सों में बनेगी। पहले हिस्से में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले के कुछ वाक़यात पेश करूँगी। जिनको नहीं मालूम, इनकी मालूमात के लिए अर्ज़ कर दूँ कि अल्लाह ताला ने ख़ातमुल अंबिया हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबऊस फ़रमाया तो आपको बुरहानी क़ुव्वत और मोजज़ात अता फ़रमाए, बल्कि आपकी विलादत बासआदत से भी पहले ऐसी इलामात और निशानियाँ ज़ाहिर फ़रमाईं जो आपकी नबूवत के असबात पर बतौर दलील और बुरहान के कायम हैं। ऐसी आदत, अलामात और निशानियों को इरहास कहा जाता है। चंद एक को इख्तिसार के साथ ज़िक्र करने जा रही हूँ। मोहब्बत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब बात आती है तो ये बहुत आसान लगता है कि बयान कर दिया जाए, क्योंकि एक मोमिन का गुमान हुस्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यही होता है। लेकिन जब बयान करने लगें तो मालूम होता है, अरे हम जिस आला और रफ़ा ज़ात मुबारका की मोहब्बत बयान करना चाहते हैं वो लफ्ज़ों, वो जज्बों में, वो सदियों में बयान की ही नहीं जा सकती। ये मुमकिन ही नहीं है कि इस ज़ात मुक़द्दस ईमान शाफ़े मोमिन की तारीफ़ बयान की जा सके, क्योंकि मोहब्बत मुस्तफ़ा वो मोहब्बत है जिसकी वजह से कायनात वजूद में लाई गई। तो जनाब हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से सिर्फ़ 55 दिन पहले यमन का बादशाह इब्रहा हाथियों की फ़ौज लेकर काबा ढाने के लिए मक्का पर हमलावर हुआ था। इसका सबब ये था कि इब्रहा ने यमन के दारुल सल्तनत सना में एक बहुत ही शानदार और आलीशान गिरजाघर बनाया और ये कोशिश करने लगा कि अरब के लोग बजाय खाना काबा के यमन आकर इस गिरजाघर का हज किया करें। जब मक्का वालों को ये मालूम हुआ तो कबीला कनाना का एक शख्स गैज़ व गज़ब में जल भुन कर यमन गया, वहाँ के गिरजाघर में गन डाला, फिर इसको नजासत से लथपथ कर दिया। जब इब्रहा ने ये वाक़या सुना तो वो तैश में आपे से बाहर हो गया और खाना काबा को ढाने के लिए हाथियों की फ़ौज लेके मक्का पर हमला कर दिया और इसकी फ़ौज के अगले दस्ते ने मक्का वालों तमाम ऊँटों और दूसरे मवेशियों को छीन लिया। हज़रत अबू मुतलिब ने जाकर इब्रहा से बात की और लोगों के मवेशियों को छुड़वा लिया। इस दौरान इब्रहा ने कहा, ए सरदार मक्का, सुन लीजिए, मैं काबा को ढाकर इसकी ईंट से ईंट बजा दूंगा और रोए ज़मीन पर इसका नामो निशान मिटा दूंगा, क्योंकि मक्का वालों ने मेरे गिरजाघर की बड़ी बेहुरमती की है। इसलिए मैं इसका इंतकाम लेने के लिए काबे को मस्मार कर देना ज़रूरी समझता हूँ। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने फरमाया कि फिर आप जाने और खुदा जाने, खुदा अपने घर की हिफाजत खुद फरमाएगा। हज़रत अबू मुतलिब ने दुआ फरमाई, ए अल्लाह, बेशक हर शख्स अपने अपने घर की हिफाजत करता है, लिहाजा तू भी अपने घर की हिफाजत फरमा और सलीब वालों और सलीब के पुजारियों के मुकाबले में अपने अताशवारों की मदद फरमा। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने यह दुआ मांगी और अपने ख़ानदान वालों को साथ लेकर पहाड़ की चोटी पर चढ़ गए और खुदा की कुदरत का जलवा देखने लगे। इब्रहा जब सुबह को काबा ढाने के लिए अपने लश्कर और हाथियों की कितार के साथ आगे बढ़ा और मुकाम मुक़म्मस में पहुंचा तो ख़ुद इसका एक हाथी, जिसका नाम महमूद था, एकदम बैठ गया। अरचंद उसको मारा और बार बार ललकारा, मगर हाथी नहीं उठा। इसी हाल में कहर इलाही अबाबीलों की शक्ल में नमूदार हुआ और नन्हे नन्हे परिंदे झुंड के झुंड, जिनकी चोंच और पंजों में 3-3 कंकरियाँ थीं, समुंदर की जानिब से हरम काबा की तरफ आने लगे। अबाबीलों के इन
بادل لشکروں نے ابرہا کی فوج پر اس زور و شور سے سنگ باری شروع کر دی کہ آن کی آن میں ابرہا کے لشکر اور اس کے ہاتھیوں کے پر خچے اڑ گئے۔ ابابیلوں کی سنگ باری خداوند قہار و جبار کے قہر و غضب کی ایسی مار تھی کہ جب کوئی کنکری کسی فیل یعنی ہاتھی کے سر پر پڑتی تھی تو وہ اس آدمی کے بدن کو چھیدتی ہوئی ہاتھی کے بدن سے پار ہو جاتی تھی۔ ابرہا کی فوج کا ایک آدمی بھی زندہ نہیں بچا اور سب کے سب ابرہا اور اس کے ہاتھیوں سمیت اس طرح ہلاک و برباد ہو گئے کہ ان کے جسموں کی بوٹیاں ٹکڑے ٹکڑے ہو کر زمین پر بکھر گئیں۔ دوسرا واقعہ ایوان کسریٰ میں زلزلہ کا ہے۔ ساسان کے نوشیروان نے کثیر مال و دولت لگا کر یہ محل تعمیر کرایا۔ اس کی تعمیر پر 23 سال کا عرصہ لگ گیا۔ یہ ایوان دنیا کی مشہور عمارتوں میں سے تھا۔ اس میں زوردار زلزلہ آیا جس کے جھٹکوں سے محل پر بنے 22 میں سے 14 کنگرے ٹوٹ پڑے، جس کی وجہ سے کسرۂ نوشیروان سخت پریشان ہوا۔ پہل تو عزم و استقلال سے کام لیا لیکن مسلسل پریشانی کے باعث دربار لگایا۔ اراکین سلطنت سے اس عظیم اور غیر معمولی واقعے کی وجہ دریافت کرنا چاہی۔ دربار لگا، اراکین سلطنت جمع ہوئے۔ ابھی نوشیروان ان سے کچھ کہنے بھی نہ پایا تھا کہ اس سے اطلاع دی گئی کہ آج کی شب تمام آتش کدوں کی آگ یکایک بجھ گئی ہے۔ جی ہاں، ایک اور معجزہ، آتش کدہ ایران بجھ گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کے اثبات پر آپ کی ولادت باسعادت سے بھی قبل دوسری دلیل ایران کے آتش کدوں کی آگ کا یکایک بجھ جانا ہے۔ مجوسی لوگ چونکہ آگ ہی کو اپنا خدا مانتے تھے اسی لیے وہ اسے اپنے عبادت خانے سے بجھنے نہیں دیتے تھے۔ ایران کے اس آتش کدے میں مسلسل 1000 سال سے آگ جل رہی تھی، لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت کا وقت آیا تو وہ آگ یکایک بجھ گئی، جس میں اس بات کی طرف اشارہ تھا کہ اسلام کے مقابلے میں مجوسیت مٹنے والی ہے۔ ایک اور واقعہ بحیرہ ساوا کا ہے۔ یہ ایران کے شہر ساوا جو کہ ہمدان کے قریب ہے، اس میں ایک مشہور جھیل تھی جو بہت لمبی تھی اور جتنی لمبی تھی اتنی ہی چوڑی بھی تھی۔ یہ ایران کا سیاحتی مقام تھا، لوگ یہاں پر آتے تھے، اس لیے اس کے ارد گرد گرجا گھر، مجوسیوں کے عبادت خانے یعنی آتش کدے بنائے گئے تھے تاکہ سیاحوں کو اپنے مذہب کی تبلیغ کی جا سکے۔ جس رات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت ہونی تھی، اسی رات جھیل کا پانی یکایک خشک ہو گیا اور ایسا خشک ہوا کہ قطرہ بھی باقی نہ رہا۔ ایک اور واقعہ، کعبے میں لگے بت خود سے گر پڑے۔ ساتھ ہی ایک اور اہم بات کہ جس سال نور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت آمنہ رضی تعالیٰ عنہ کو ودیعت ہوا، وہ فتح و نصرت، تر و تازگی اور خوشحالی کا سال کہلایا۔ اہل قریش اس سے قبل معاشی بدحالی اور قحط سالی میں مبتلا تھے۔ ولادت کی برکت سے اس سال اللہ تعالیٰ نے بے آب و گیا زمین کو شادابی اور ہریالی عطا فرمائی اور سوکھے درختوں اور مردہ شاخوں کو ہرا بھرا کر کے انہیں پھلوں سے لاد دیا۔ اہل قریش اس طرح ہر طرف سے کثیر خیر آنے سے خوشحال ہو گئے۔ تو ویورز، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ سے جڑے معجزات و واقعات کا احاطہ ایک ویڈیو میں کرنا مشکل ہے۔ ویسے تو ہماری پوری زندگی بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فیض و برکات کو بیان کرنے کے لیے کم ہے، یہ تو ادنیٰ سی کوشش ہے۔ بس اللہ ہم سب کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی راہ پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ویڈیو کا دوسرا حصہ دیکھنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔